अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 14 अगस्त 1947 ये सिर्फ एक तारीख नहीं बल्कि लाखों कुर्बानियों, लासानी जदोजहद और एक ख्वाब की तामीर का दिन है। ये वो दिन है जब दुनिया के नक्शे पर ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर पाकिस्तान नमूदार हुआ। हर साल 14 अगस्त को पूरा मुल्क सब्ज और सफेद रंग में रंग जाता है और कौम अपने आबा और अजदाद की कुर्बानियों को सलाम पेश करती है। बच्चे और बड़े इस दिन को किस जोशो खरोश के साथ मनाते हैं। पाकिस्तान के बड़े और मशहूर शहर लाहौर, इस्लामाबाद और मुल्तान में ये दिन कैसे मनाया जाता है, इसकी तारीख क्या है, तो ये सब कुछ देखेंगे आज की हम इस वीडियो में। तो चलिए आज की वीडियो का आगाज करते हैं। नाज़रीन, इस अजीम दिन का आगाज तोपों की सलामी से होता है। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में 31 जबकि सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामी दी जाती है। मसाजिद में मुल्क की सलामती, खुशहाली और अमन के लिए खुसूसन दुआएं की जाती हैं। तमाम सरकारी इमारतों जैसे कि पार्लियामेंट हाउस, ईवान सदर और ईवान वजीर आजम पर कौमी परचम लहराया जाता है और रात को इन्हें सब्ज और सफेद खूबसूरत लाइटों से सजा दिया जाता है। मज़ार कायद कराची और मज़ार इकबाल लाहौर पर पुरवकार तकारीब का इनकाद होता है, जहां गार्ड्स की तब्दीली के मनाजिर कौम का सर फख्र से बुलंद कर देते हैं। ये दिन छोटे बड़े सब बहुत जोशो खरोश के साथ मनाते हैं। बच्चे पाकिस्तानी परचम के रंग की तरह खूबसूरत कपड़े पहनते हैं, चेहरे के ऊपर पाकिस्तानी झंडा बनाते हैं, हाथ में बाजा पकड़ते हैं और सारा दिन खूब इंजॉय करते हैं। इस दिन को इतने जोशो खरोश के साथ मनाया जाता है कि गर्मी की भी फिक्र नहीं की जाती। बड़े भी इसी तरह ही इस जोशो खरोश के साथ इस दिन को मनाते हैं। जल्द से जुलूस निकलते हैं जिसमें पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए जाते हैं, कायदे आजम जिंदाबाद के भी नारे लगाए जाते हैं। हर शहर के अंदर मोटरसाइकिलों पर, गाड़ियों पर मुख्तलिफ टोलियां बनकर रोड्स पर निकलती हैं और सारी रात खूब इंजॉय करती हैं। यौम आज़ादी पर पाकिस्तानी मुस्लिह अफवाज का जज्बा और शौकत देखने के काबिल होता है। पाक फजाइया यानी पाक एयर फोर्स के शाहीन JF-17 थंडर और F-16 फिजा में बादलों को छूते हुए दिल दहला देने वाली फ्लाई पास्ट और सनसनीखेज एरोबेटिक्स का मुजाहरा करते हैं। आसमान पर सब्ज और सफेद धुएं से पाकिस्तान का परचम बनाया जाता है। पाक आर्मी का मुख्तलिफ कैंट एरियाज और परेड ग्राउंड्स में खसूसी नुमाइशें लगाई जाती हैं, जहां GDC, कमांडोज और मिलिट्री अपने फन का मुजाहरा करते हैं। बच्चों और शहरियों के लिए फौज के जेर एहतमाम हथियारों और मिलिट्री सामान की नुमाइश भी रखी जाती है, जिसे लोग बहुत जोशो खरोश के साथ देखने के लिए जाते हैं। पाकिस्तानी कौम इस दिन को किसी ईद से कम नहीं समझती। अगस्त का महीना शुरू होते ही हर गली, मुहल्ले और शाहराह पर सब्ज हलाली झंडों के स्टॉल लग जाते हैं। लोग अपने घरों, गाड़ियों और मोटरसाइकिलों पर परचम लगाते हैं। बच्चे और बड़े सब्ज और सफेद रंग के कपड़े पहनते हैं, मुंह पर पाकिस्तान के झंडे का पेंट करवाते हैं और हाथों में बाजे और परचम थामे खुशी के नारे लगाते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। नाज़रीन, 13 अगस्त की रात 12 बजे पूरा पाकिस्तान रोशनियों और आतिशबाजी के धमाकों से गूंज उठता है। फैसल मस्जिद का दामन हो या दामने को, पूरी वफाकी नगरी रोशनियों से नहा जाती है। परेड ग्राउंड्स और मोनाल के मकाम से आतिशबाजी की रूह परवर मनाजिर देखने हजारों लोग इकट्ठे हो जाते हैं। जिंदा दिलाने लाहौर का जश्न बेमिसाल होता है। मीनार पाकिस्तान, लाहौर किला और लिबर्टी चौक में हजारों लोग जमा होते हैं। रात 12 बजे मीनार पाकिस्तान और बहरिया टाउन लाहौर में तारीखी आतिशबाजी की जाती है, जो पूरे आसमान को रोशन कर देती है। अगर हम मुल्तान यानी मदीनातुल औलिया में आए तो यौम आज़ादी का जोशो खरोश देखने से ताल्लुक रखता है। किला कोहना, कासम बाग, घंटा घर और कैंट के इलाके सरसब्ज रोशनियों से जगमगा उठते हैं। मुल्तान, कैंट और अहम चौकों पर खसूसी फायर वर्क यानी आतिशबाजी और म्यूजिकल नाइट्स का एहतमाम भी होता है, जहां खानदानों के खानदान जमा होकर खूब जश्न मनाते हैं। कराची का CBU हो और मज़ार कायद हो, वहां पर भी अच्छा खासा एहतमाम होता है। मज़ार कायद पर तो लोगों का हजूम होता है, क्योंकि सुबह होते ही वहां पर तोपों की सलामी दी जाती है, जिसके बाद सारा दिन खूब जोशो खरोश के साथ मनाया जाता है। रावलपिंडी, पेशावर
اور کوئٹہ میں بھی بڑے پیمانے پر آتش بازی کی جاتی ہے۔ ناظرین، آخر اس دن کو کیوں منایا جاتا ہے؟ دراصل یہ دن ہے تقسیم ہند کا۔ سن 1947 کو انسانی تاریخ کی سب سے بڑی ہجرت مسلمانوں نے ہندوستان سے پاکستان آ کر کی، اور یہ ایک بہت بڑا المیہ تھا۔ اس ہجرت میں کتنے لوگ شہید ہوئے اور کتنا نقصان ہوا، اس کا ایگزیکٹ تخمینہ آج تک نہیں نکل سکا۔ ہاں، البتہ تقریباً 70 سے 80 لاکھ مسلمان بھارت کے مختلف علاقوں جیسے کہ پنجاب، یو پی، بہار، سی پی وغیرہ سے اپنا سب کچھ چھوڑ کر پاکستان آئے۔ کل ملا کر دونوں طرف سے تقریباً 1 کروڑ 40 لاکھ سے لے کر 1.5 کروڑ لوگوں نے ہجرت کی۔ مجموعی طور پر اس فسادات میں 5 لاکھ سے لے کر 20 لاکھ لوگ مارے گئے۔ ان میں شہید ہونے والے مسلمانوں کی تعداد 10 لاکھ کے قریب بتائی جاتی ہے۔ تاریخی ریکارڈ میں موجود ہے کہ عورتوں اور بچوں کی الگ الگ گنتی موجود نہیں ہے، لیکن یہ بات زیر غور ہے کہ سب سے زیادہ تشدد کا نشانہ عورتیں اور بچے ہی بنے۔ ایک محتاط اندازے اور تاریخ کے مطابق 75,000 سے لے کر 1 لاکھ کے قریب خواتین کو اغوا کیا گیا، ان کی عزتیں لوٹی گئیں، ان پر ظلم ڈھائے گئے اور ان کو قتل بھی کیا گیا۔ یہ تمام خواتین مسلمان تھیں۔ ہزاروں بچے سفر کے دوران بھوک، بیماریوں اور حملوں کی وجہ سے شہید یا اپنے والدین سے بچھڑ گئے۔ ناظرین، یہ تھی 14 اگست کی قربانی، جسے ہم آج بھی یاد کر کے روتے ہیں، لیکن یہ دن ہمارے لیے اس لیے جوش و خروش اور جذبے والا بن جاتا ہے کیونکہ اس دن ہم ایک آزاد ملک میں آئے اور آزادی کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ انڈیا میں موجود مسلمانوں کے ساتھ کیا کیا ہوتا ہے، اس سے کون واقف نہیں۔ آج بھی ہندو کمیونٹی ہندوستان میں موجود مسلمانوں کو اچھا خاصا ذلیل کرتی ہے۔ بے شک وہ لوگ پاکستانیوں کو اچھا نہیں سمجھتے، لیکن ان لوگوں نے وہاں رہ کر بہت بڑی غلطی کی۔ خیر، یہ تو پہلے کے معاملات تھے جو گزر گئے۔ ناظرین، قائد اعظم محمد علی جناح کون تھے؟ قائد اعظم محمد علی جناح پاکستان کے بانی ہیں، جنہوں نے اپنی انتھک محنتوں کے بعد پاکستان کو بنایا یا آزاد کروایا۔ یہ پاکستان کے پہلے گورنر جنرل بھی تھے۔ ابتدائی طور پر وہ ہندو مسلم اتحاد کے حامی تھے اور آل انڈیا کانگریس میں شامل تھے، لیکن بعد میں ہندوؤں کی بے ایمانہ پالیسیوں کو دیکھ کر انہوں نے 1913 میں آل انڈیا مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی۔ پھر 2 قومی نظریے کی بنیاد پر برِ صغیر کے مسلمانوں کے لیے ایک الگ وطن کا مقدمہ لڑا اور 14 اگست 1947 کو پاکستان حاصل کر کے دکھایا۔ قائد اعظم محمد علی جناح ہمارے سروں کے تاج ہیں اور ہمارے لیے ایک قابل احترام شخصیت ہیں اور ساری زندگی رہیں گے۔ اللہ رب العزت کی ذات ان کی قبر پر کروڑہا رحمتیں نازل فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، موجودہ وقت میں پاکستان کا کل رقبہ 8,81,913 مربع کلومیٹر ہے، جس میں گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر شامل کر کے جغرافیائی رقبہ بنایا جاتا ہے، جبکہ چاروں صوبوں اور اسلام آباد کا بنیادی رقبہ 7,96,095 مربع کلومیٹر ہے۔ اگر پاکستان کی ٹوٹل آبادی دیکھی جائے تو 24 کروڑ 14 لاکھ سے زائد ہے۔ پاکستان کے ٹوٹل 4 صوبے ہیں، جن میں پنجاب صف اول پر آتا ہے، جس کا دارالحکومت لاہور ہے، جو کہ آبادی کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے۔ نمبر 2 صوبہ سندھ، جس کا دارالحکومت کراچی ہے، جو پاکستان کا معاشی مرکز اور دوسری بڑی آبادی والا صوبہ ہے۔ تیسرا خیبر پختونخوا ہے، جس کا دارالحکومت پشاور ہے، جبکہ پاکستان کا چوتھا صوبہ بلوچستان ہے، جس کا دارالحکومت کوئٹہ ہے۔ کوئٹہ رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے، جو تقریباً 44% رقبہ رکھتا ہے۔ پاکستان اللہ رب العزت کی ذات کا دیا ہوا ایک تحفہ ہے۔ یہ ایک انتہائی خوبصورت ترین ملک ہے۔ اس کے شمالی علاقہ جات دیکھیں، انسان دھنگ رہ جاتا ہے۔ یہاں کے لوگ انتہائی بردبار، ہمبل، خوش اخلاق اور پر اعتماد ہیں۔ غیر ملکی سیاحوں کو اچھے طریقے سے ویلکم کرتے ہیں۔ یہ انسانی تاریخ کا پہلا ملک ہے جس نے آج تک غیر ملکی سیاحوں کے ساتھ برا سلوک نہیں کیا، بلکہ یہ لوگ تو کھانے پینے کے پیسوں سے لے کر رہنے تک کے پیسے بھی نہیں لیتے۔ اپنے گھروں میں اس طرح مہمان بنا لیتے ہیں جیسے صدیوں سے واقف ہوں۔ یہ چیز ہر پاکستان کا سر فخر سے بلند کرتی ہے اور دل خوش کرتی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری 14 اگست کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ امید کرتے ہیں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔